बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम हो आप तमाम रोज़ादारों पर, सलाम हो रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह के रहमत के मलाइक और फ़रिश्तों के ख़ास मेहमानों पर। हर रोज़ की तरह आज भी अल्लाह की रहमत के दस्तरख़ान को आप सबके घरों में बिछाने के लिए मेहमान बने हैं, और इंशाअल्लाह इस उम्मीद के साथ कि इस रहमत से माला माल मुज़य्यन दस्तरख़ान से अर्ज़ाक़ इलाहिया को लेने में परवरदिगार हम सबको कामयाबी दे। रहमत इलाही के हवाले से बात कर रहे थे कि रमज़ानुल मुबारक में आप अपने गुनाहों का एतराफ़ करते हुए आपने शफ़ा, आपने दवा, आपने जो कुछ लेना है इस रमज़ान के बाबरकत महीने में अल्लाह की मारिफत को हासिल करते हुए कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा हासिल करें। परवरदिगार आलम सूरे हज़रत दाऊद पैगंबर से मुखातब होकर इरशाद फरमाता है, लौ अलिमल मुदब्बिरून। मैं यानी इस हदीस के ज़रिए आपको सिर्फ़ और सिर्फ खुदा की रहमानियत की एक अक्कासी करना चाह रही हूँ कि खुदा किस कदर रहमान और रहीम है, और हम बदबख्त है जो इस खुदा से अपने आप को दुनियादारी में दूर रखते हैं। खुदा फरमाता है, लौ अलिमल मुदब्बिरून अन्नी कैफ़ इश्तियाक़ी इलैहिम लमातु शौक़न अलैया। आप जुमले देख लीजिए, आप अल्फाज का चुनाव यहाँ पे देख लीजिएगा। ये किसी शख्स की नहीं है, ये हदीस कुदसी है। यानी अल्लाह हज़रत दाऊद को फरमा रहा है कि लौ अलिमल मुदबिरून। मुदबिरून अरबी ज़बान में किसको कहा जाता है? जिसने पुश्त किया है, जिसको छोड़कर आप चले जाते हो, जिसकी तरफ मुड़कर आप देखते भी नहीं हो। जैसे बहुत सारे हैं ना हमारे माशरे में, हम देखते हैं कि जिनको क़िबला कभी नज़र नहीं आता, बट कब नज़र आता है? सिर्फ़ और सिर्फ रमज़ानुल मुबारक में उनको क़िबला नज़र आता है और वो सब नमाजी बन जाते हैं। तो खुदा ऐसे अफराद से जो बेनमाज है, ऐसे अफराद से जो दुनियादारी में मस्त हो चुके हैं, ऐसे अफराद से जो खुदा से दूर हो चुके हैं, ऐसे अफराद से जो रियली अगर मैं कहना चाहूँ जो ख़ुद को गुम कर चुका हो, उनसे मुखातब होकर अल्लाह फरमा रहा है कि दाऊद बता दीजिएगा, लौ अलिमल मुदबिरून, जो मुझसे दूर हो चुके, अगर उन्हें मालूम होता कि अन्नी कैफ़ इश्तियाक़ी, कि मैं खुदा किस तरह मुश्ताक हूँ उनसे मिलने को, मैं कैसे तड़पता हूँ उनको देखने को, मैं हर पल इंतज़ार करता हूँ कि वो गुनहगार मेरे दर पर आए और मेरी रहमत की उम्मीद और आस को लिए मेरे दर पर हाज़री दे। खुदा फरमाता है, लमातु शौक़न अलैया, यानी वाकई इस लेवल की मारिफत अगर खुदा के हवाले से किसी के अंदर आ जाए, लमातु शौक़न अलैया, उन्हें मौत आ जाती, वो मर मिटते खुदा पर, शौक़न अलैया, खुदा से मिलने के शौक़ में, शौक़ दीदार में। जैसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को आप देख लीजिएगा कि जब शिम्र लईन आपके सीने पर सवार था और एक हाथ से आपके महासिन को थामे, दूसरे हाथ से खंजर जब वो मलऊन चला रहा था, तब भी मौला हुसैन के होंठों से, तब भी मौला हुसैन के लबों पर कैसे अल्फाज जारी थे कि रिज़न बिरज़ाक, खुदाया तू अगर मुझसे राज़ी है, हुसैन के लिए ये पल, हुसैन के लिए ये लहज़ा हसीन तरीन लहज़ा है। और जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का जो आपने फरमाया, मा रअयतु इल्ला जमीला, बिकॉज़ हज़रत ज़ैनब उस मकाम पर पहुँची थी जहाँ ज़ैनब जमाल खुदावंदी को महसूस कर रही थी, और फरमाया हमारे लिए मुसीबत निक़मत नहीं, हमारे लिए मुसीबत नहीं, बल्कि ये एक बहुत बड़ी नेमत है। लिहाजा मैंने शब आशूर खुदा को जमील पाया, मैंने सुबह आशूर खुदा को जमील पाया, मैंने असीरी के दौरान भी खुदा को जमील पाया। तो इस हदीस में खुदा फरमा रहे कि अगर लोगों को मेरी मारिफत होती कि मैं किस तरह बंदों को चाहता हूँ, शौक़न अलैया, लमातु शौक़न अलैया, वो मेरे लिए जान देने के लिए, वो मेरे लिए मर मिटने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो इस हदीस से आप अंदाज़ा लगा लीजिएगा कि खुदा किस कदर रब रहीम और करीम है। उसूल काफ़ी में एक बहुत प्यारी रिवायत है कि हज़रत आदम को जब जन्नत से निकाल दिया जाता है, और हज़रत आदम जिसने शैतान की एक झलक देखी थी और उसी वजह से आपको जन्नत से निकाल ली गई, और जब दुनिया में पहला कदम रखा, आपको पता है हज़रत आदम ने खुदा से क्या कहा, खुदाया ये क्या तूने बना दिया है,
یعنی شیطان کے حوالے سے آدم خدا سے کہہ رہا ہے کہ خدا یہ تو نے کیسے مخلوق بنا دی ہے، ایسا شیطان جو اجرا منی مجرى الدم. یعنی کیا کہہ رہے؟ حضرت آدم فرماتے کہ خدا شیطان جس طرح میرے رگوں میں میرا خون دوڑتا ہے اسی طرح شیطان میرے وجود کے اندر دوڑنے میں کامیاب ہوتا ہے. کیونکہ آپ کو معلوم ہوگا روایات میں ہے کہ دنیا میں ایک انسان پیدا ہوتا ہے نا، اس کے ساتھ 2 شیطان پیدا ہوتے ہیں. تو آدم نے ایک خدا سے جسٹ ایک سوال کیا کہ یہ کیسے مخلوق ہے خدایا جو میرے رگوں میں بھی، جو میری خلوت میں بھی، جو میری جلوت میں بھی، جو میری نمازوں میں بھی، جو میری عبادتوں میں بھی، ایون بہت سارے لوگ بڑے بڑے خدائی کام کرتے ہیں اور لیکن انہی کاموں میں بھی شیطان آ جاتا ہے اور ایک غرور ان کے اندر آ جاتا ہے، ایک خود پسندی ان کے اندر آ جاتی ہے. کہ خدا یہ تو نے کیا بنایا ہے؟ آپ مالک تو رب رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو نے ہمارے لیے کیا کیا ہے؟ جواب سن لیجئے گا. خدا کتنا خوبصورت امید دلانے والی جواب مجھے اور آپ کو حضرت آدم کے اس سوال کے ذریعے دیتا ہے. کہ آدم جاننا چاہو گے میں نے تیری اولاد اور تیرے فرزندوں کے لیے کیا بنایا ہے، کیا کیا ہے؟ سنو، جب تمہاری اولاد میں سے کوئی صرف خیر کی نیت کرتا ہے تو میں خدا اس نیت کو اس کے نامہ اعمال میں ریکارڈ کر لیتا ہوں، اس کو ثبت اور ضبط کر لیتا ہوں. اور جب وہ اس نیت پر عمل کرتا ہے، اسے جامع عمل پہنا دیتا ہے، جو اس نے سوچا وہ اس نے کیا. فار ایگزامپل آپ نے سوچا کہ میں ابھی اٹھوں 2 رکعت نماز پڑھ لوں، آپ نے سوچا میں ابھی جاؤں صدقہ دے دوں، آپ نے سوچا میں ابھی جاؤں کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھ لوں، آپ نے سوچا میں ابھی جاؤں خود پہل کروں سلام کرنے میں اور میں معافی مانگ لوں. خدا کہتا ہے بس تم نے جس سوچا، ابھی کیا بھی نہیں ہے نا، میں نے تمہیں ثواب دے دیا. اگر تم کرو گے تو کیا ہے؟ فَلَهُ عَشْرُ أَمْثَالِهَا مَنْ جَاءَ بِالْحَسَنَةِ، جو نیک کام کرے گا خدا اس کو 10 گنا ثواب دے گا. اس کے بعد پتہ ہے کیا کہا حضرت آدم نے؟ کہا خدایا مزید نہیں ہو سکتے، کچھ اور مزید فضل اور رحمت میری اولاد پہ کرے. یعنی ہم انسانوں کے لیے بھیک مانگ رہے حضرت آدم. تو خدا نے کہا دیکھو میں مزید بھی دینے کے لیے تیار ہوں، اور میں کیا دوں گا وہ یہ کہ تم نے گناہ کی نیت کر لی اور تم نے گناہ کر لیا، 7 گھنٹے تلک تمہارے گناہ تمہارے نامہ اعمال میں نہیں لکھا جائے گا. اور اگر اے آدم تیری اولاد میں سے کوئی گناہ، بڑے سے بڑے گناہ کر لے، موت سے پہلے اگر اس نے توبہ کر لیا تو تمام تر سیئات کو میں حسنات میں بدل دوں گا. یہاں پر تھا کہ آدم کھڑے ہوئے اور آدم نے اشکبار آنکھوں کے ساتھ کہا کہ یا اللہ، اے رب رحیم، اے رب کریم، بس بہت ہے، اس سے زیادہ اور رحمت کی میں توقع تو کیا، میں خود چاہوں گا کہ اور زیادہ نہ ہو. وہ ذات جو آپ کے سیئات کو حسنات میں بدل دیتا ہے. کیوں ہم اس خدا کو اپنی زندگی سے دور کر رہا ہے؟ یہ کرونا وائرس ایک بیداری کی گھنٹی ہے کہ خدا ساری دنیا کو ایک پروف دے رہا ہے کہ اگر خدا نہ چاہے تم ساری دنیا، سارے پاور ایک ہو کر سر جوڑ کر بیٹھ جائے. اس کے لیے اب تک ایک ویکسین بنانے میں کامیاب نہیں ہوئی. ایک چھوٹی سی جراثیم، ایک چھوٹا سا وائرس ہے، اس کے ساتھ لڑنے کی ہمت نہیں ہے، بیکاز خدا نہیں چاہتا ہے، خدا نے یہ فیصلہ اب تک نہیں کیا ہے. تو ہماری دعا ہے وہ خدا ہم پر رحمت برسائے، ہمارے گناہوں کو بخش دے. اور میری پہلی دعا آج یہی ہوگی، خدایا ہمیں اپنے گناہوں کا احساس دلائے، خدایا ہمیں اپنے حال پر نہ چھوڑ دیجئے. پروردگارا اس بابرکت مہینے میں جیسے روزہ دار کا حق بنتا ہے روزہ رکھنا، ویسے ہی صحیح معنوں میں، حقیقی معنوں میں روزہ رکھنا ہم سب کو نصیب فرما دے. رزق حلال میں ان تمام دیکھنے والوں کی اتنی برکت عطا فرما دے کہ حرام سے ان سب کو بے نیاز فرما دے. اور اسپیشلی آج مرحومین کے لیے ایک دعا مانگنا چاہوں گی کہ مرحومین بھی فیضیاب ہو ہمارے اس پروگرام سے، ان کے تاریخ قبور کو نور علی ابن ابی طالب سے منور فرما دے، اور جنت الفردوس میں جناب زہرا جو حیدری دسترخوان ان ایام میں بچھا رہی ہے، ہم سب کے مرحومین کو اس فاطمی حیدری دسترخوان کا حصہ دار بنا دے، اور یوسف زہرا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.